दोस्तों, यमन की हुतीज का यह कहना है कि उन्होंने अमेरिका के मोस्ट एडवांस्ड F-18 हॉर्नेट को मार गिराया है। ये 22 दिसंबर का वाकया है। $66 मिलियन के इस जेट के तबाह होने पर अमेरिका ने अलग कहानी सुनाई है। पहले अलग कहानी सुन लीजिए, फिर हाउथीज की बात को सुनिएगा। क्लैश रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी नेवी ने कहा है कि यह दोस्ताना हमला था। ये पहले इसलिए सुना रहा हूं ताकि आपको पता चले F-18 तबाह हो चुका है। अमेरिकी नेवी के यूएसएस गेटिसबर्ग गाइडेड मिसाइल क्रूजर ने हूथियों पर हमले के दौरान खुद का नुकसान कर लिया। ये अमेरिका का कहना है। यूएस ब्रिटेन गठबंधन के हमलों के दौरान रेड सी के ऊपर गलती से अपने ही एक F-18 हॉर्नेट को मार गिराया। हालांकि दोनों पायलट सही सलामत बच गए, एक को चोटें आई हैं, इलाज चल रहा है। यमन के हौथी जो कहा वो मैं आपको दिखा रहा हूं। उनकी रिपोर्ट जो है वो तफसील में कुछ अलग है। यमन की हूथीज का यह कहना है कि उसने अमेरिका का F-18 मार गिराया है और अमेरिका अपनी इज्जत बचाने के लिए झूठ बोल रहा है। हूथी के सुप्रीम लीडर अल-हौथी ने कहा कि अमेरिकी फाइटर जेट को मार गिराए जाने के बारे में अमेरिकी सेंट्रल कमांड शायद इसके पीछे की सच्चाई का खुलासा कभी ना करे। शायद ये फौजियों के हौसले को और ज्यादा गिरने से रोकने, अमेरिकी फौजियों के हौसले को और नेवी के जवानों की फैमिलीज की तरफ से बढ़ते प्रेशर से बचने की एक स्ट्रेटजी के तौर पर किया जा रहा हो कि अमेरिका अपना नुकसान बचा रहा हो। मारा हमने बता रहा है, दोस्ताना फायरिंग में हो गया ये नुकसान। अब हम कब से हो गए अमेरिका के दोस्त, ये तो अमेरिका ही बताए। खबर की तफसील और अमेरिका के दावे के मुताबिक जरा समझिए। बीच में मैंने हुतीज की बात बताई, अभी आपको फिर अमेरिका की बता रहा हूं, फिर मैं आपको एक्सपर्ट्स की बताऊंगा जो कहते हैं झूठ है। खबर की तफसील और अमेरिका के दावे क्या कहते हैं समझ लीजिए। अमेरिकी सेंट्रल कमांड, सेंटकॉम भी कहते हैं, उन्होंने कहा है कि 21 दिसंबर की सुबह कंफर्म किया कि रेड सी में उसके एक वॉरशिप ने गलती से एक F-18 जेट को मार गिराया जो यमन पर अमेरिका और ब्रिटिश के ताजा हमले में शामिल था। सेंटकॉम ने दावा किया कि यमन पर हमलों में ईरान समर्थित हौथियों की तरफ से जो एक मिसाइल फैसिलिटी चलाई जा रही थी और एक कमांड एंड कंट्रोल फैसिलिटी चलाई जा रही थी, उसको निशाना बनाया गया। सेंटकॉम ने यह दावा किया। सेंटकॉम ने इस बयान में आगे कहा कि गाइडेड मिसाइल क्रूजर यूएसएस गेटिसबर्ग, जो यूएसएस हैरी एस ट्रूमैन कैरियर स्ट्राइक ग्रुप का हिस्सा है, उसने गलती से F-18 पर गोली चला दी जब वो यूएसएस हैरी एस ट्रूमैन से उड़ान भर रहा था। यानी ये F-18 टेक ऑफ कर रहा था, तभी हमारे दूसरे जहाज ने गोली मारी, वो टप से नीचे गिर गया समंदर में। समंदर में गिराना जरूरी है, वरना वो डेक पे दिखाना पड़ेगा मलबा। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने बताया कि रेड सी के ऊपर हुथीज के कई एक तरफा हमलावर ड्रोन और एक एंटीशिप क्रूज मिसाइल को भी नेवी ने मार गिराया। अब मुझे लगता है दोस्तों कि यहां पर एक पेच है। या तो हुथी की कोई मिसाइल F-18 को तबाह कर गई, या फिर हुथीज की मिसाइल को मारने में खुद अमेरिका का निशाना चूक गया और F-18 फौत हो गया। आपको क्या लगता है? अभी कहानी बाकी है। सेंटकॉम के बयान में यह कहा गया है कि F-18 में बैठे हुए दोनों पायलट्स बाहर निकाल लिए गए, एक को मामूली चोटें आई हैं। क्या वो इजेक्टर से खुद ही बाहर निकल गए थे? खैर, हालांकि एक्सपर्ट क्या कहते हैं वो समझिए। द नेशनल इंटरेस्ट मैगजीन के नेशनल सिक्योरिटी एक्सपर्ट ब्रैंडन वीचर्ट ने इस इंसिडेंट के बारे में अमेरिकी सेना के बयान पर शक जाहिर किया है। उन्होंने कहा कि हम तथाकथित महाशक्ति के तौर पर एक नए लो लेवल पर, निचले दर्जे पर पहुंच गए हैं। हाउथीज ने हमारे जेट को हो सकता है कि मार गिराया हो और हम दोस्ताना गोलीबारी का बहाना बना रहे हैं। इस तरह का बहाना इस तरह के इंसिडेंट्स के लिए सबसे अच्छा बहाना बन गया है कि हमने अपने आपस में ही गोली चला दी। हम दुनिया को नहीं बता रहे कि दुश्मन हमें ठोक रहा है। इसी तरह एसोसिएटेड प्रेस ने इस बात पर शक जताया कि यूएसएस गेटिसबर्ग कैसे F-18 को दुश्मन के फाइटर जेट या मिसाइल के तौर पर समझ सकता है, जबकि कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के जहाज लगातार रडार और वायरलेस कम्युनिकेशन बनाए रखते हैं। तो उन्हें कैसे लग गया कि वो दुश्मन का है, वो भी हमारे जहाज पर से उड़ रहा हुआ। गौरतलब है सर कि यमनी एयर डिफेंस फोर्स ने पहले भी MQ-9 रीपर ड्रोन समेत 12 सबसे एडवांस अमेरिकी ड्रोन्स को मार गिराया है। उन्होंने F-18 को मार गिराया हो पक्का नहीं कह सकते, लेकिन पूरी तरीके से इनकार भी नहीं कर सकते, क्योंकि अमेरिका अगर ड्रोन के टुकड़े ना मिलते तो कभी यह भी नहीं कहता कि हमारे रीपर ड्रोन मार गिराए गए। अमेरिका की तरफ से यह दावा किया गया है ये फ्रेंडली फायरिंग यानी दोस्ताना गोलीबारी का इंसिडेंट था, लेकिन एक सवाल है दोस्तों,
یہ انسیڈنٹ غزہ میں اسرائیل کے جینوسائیڈل آپریشن کو کور کرنے کی کوشش میں واشنگٹن اور لندن کی طرف سے یمن کی راجدھانی سنا اور بندرگاہ شہر حدیدہ پر جو ایگریشن تھا، ہوائی حملے تھے، اس کے ایک نئے دور کے بعد پیش آیا۔ یعنی صاف ہے کہ اپنے اوپر ہو رہے حملوں کے وقت یا تو ہوتھیز نے امریکی جہازوں پر حملے کیے تاکہ اڑان بھر رہے جیٹس کی جڑ کو تباہ کیا جا سکے، یعنی ان جو ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں انہیں، یا پھر ہوتھیز نے پہلے ہی امریکی F-18 کو گرا دیا ہو، جس سے تمتما کے امریکہ نے یمن پر آج صبح اندھیرے میں حملہ کیا ہو۔ کیونکہ ڈیٹس کو لے کر ذرا مسئلہ ہے، جیسے ٹائمنگ کو لے کر گڑبڑ ہے نا، ویسی کہیں 21 ہے کہیں 22 ہے، خیر جو بھی ہے۔ خیر ہم تو صرف دونوں کے دعووں میں سوال تلاش سکتے ہیں، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ ہوتھیز کی وجہ سے ریڈ سی میں مستعد امریکہ کا بھاری نقصان ہو چکا ہے۔ F-18 کا جنازہ مالی نقصان سے زیادہ عزت کے نقصان کا سبب ہے۔ $66 ملین چھوٹے ہوتے ہیں، جس کا ہے یہ $66 ملین کا فائٹر جیٹ، اس کا یہ اربوں خربوں کا نقصان ہے اس کی عزت کا۔ خیر اب یمن پہ کیا ہوا وہ جان لیجئے۔ امریکہ نے سیٹرڈے کو یمن کے حوثیز کے قبضے والی راجدھانی جو ہے سنا، اس پر بڑا حملہ کیا۔ اس حملے سے کچھ گھنٹے پہلے یمن کے انصار اللہ موومنٹ نے یا کہ حوثیز نے ایک میزائل کے ذریعے اسرائیل کے کمرشل سینٹر تیل ابیب پر اٹیک کیا تھا۔ اس میں 16 لوگ زخمی ہوئے تھے۔ شام کو پھر انہوں نے ڈرون سے حملہ کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ یہ ہوتھیز کا لگاتار 3 دن ہوا حملہ تھا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایک بیان جاری کر بتایا کہ انہوں نے حملوں میں جو کل رات حملے کیے ہیں اس میں یمن کے حوثیز کے ایک میزائل گودام یا میزائل فیسلٹی اور کمانڈ اور کنٹرول فیسلٹی کو نشانہ بنایا۔ یمن کے حوثیز نے سیٹرڈے کو اسرائیل پر کیے گئے حملے کی ذمہ داری لی اور کہا کہ انہوں نے اسرائیلی دشمن کے ایک ملٹری سائٹ کو نشانہ بنایا ہے۔ اسرائیلی فوج نے کہا کہ میزائل کو تباہ کرنے کی ناکام کوششیں ہم نے کی کیونکہ ہم میزائل کو یمن کے حوثیز کی میزائل کو تباہ نہیں کر پائے۔ اس کے بعد لوگوں کو بھاگ کر شیلٹرز میں اپنی جان بچانی پڑی۔ پھر وہاں جانچ چلی کہ آخرکار ہمارا آئرن ڈوم ناکام کیوں ہوا۔ تب یہ پتا چلا جو ہم نے آپ کو صبح بتایا تھا کہ وار ہیڈ بڑا ہلکا لگایا تھا حوثیز نے، فیول زیادہ بھرا تھا بیلسٹک میزائل میں تاکہ وہ تیزی سے ڈاج کر جائے ایئر ڈیفنس سسٹم کو۔ فی الحال یمن کے حوثیز نے کہا ہے کہ امریکہ برٹن کتنے حملے کر لے، ہم غزہ کے ساتھ تھے، ہم غزہ کا ساتھ دیتے رہیں گے۔ کوئی اپنے نقصان کروا کر اگر کسی کا ساتھ دے رہا ہے، یمن کے حوثیز دے رہے ہیں، تو یہ اسرائیل کے لیے مشکل ہے، امریکہ کے لیے مشکل ہے کہ یمن کے حوثیز ایک ایسی قوم بن گئے ہیں جو ٹوٹ نہیں رہے، جو ڈر نہیں رہے، وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ وہ یہ جانتے ہیں کہ اس ایک جنگ کا نتیجہ کیا ہوگا، وہی جو حزب اللہ نے فلسطین کے لیے آواز اٹھا کر خامیازہ جو بھگتا ہے۔ عرب ممالک خاموش رہے، ان کی خاموشی کی اپنی کئی وجہ ہیں، لیکن سب سے بڑی وجہ بزدلی ہے۔ کھل کر کہتا ہوں، ایران ایک واحد ملک ہے جو ہر طریقے سے پیچھے سے لگا رہا فلسطین کے لیے، اور ان کی جو کتھت پراکسیز کہلاتی ہیں انہوں نے بہت مدد بھی کی فلسطین کے لیے، لیکن پھر بھی 14 مہینے سے جنگ جاری ہے، ظلم جاری ہے۔ باوجود اس کے کہ غزہ کو تباہ دیکھ لیا، لبنان کو تباہ دیکھ لیا، سیریا کو بھی تباہ دیکھ لیا، یمن کے حوثیز اگر اب بھی میدان جنگ میں ٹکے ہوئے ہوں اور ایک بڑی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں، تو پھر یمنیوں کے بارے میں اسٹڈی لوگوں کو کرنی پڑے گی کہ وہ آخر ہیں کیا، اور وہ امریکہ اور اسرائیل سے ڈر کیوں نہیں رہے۔ شکریہ، سلامت رہیے۔